Very nice. अच्छा रीमा, वेडिंग प्लानिंग कितनी क्रूशल, कितनी एसेंशियल है? हमारे यहाँ वेडिंग प्लानिंग का बहुत ज्यादा रिवाज नहीं है, कम है. ग्रोइंग इंडस्ट्री है. ग्रोइंग, I mean like 10 साल पहले तो कॉन्सेप्ट ही नहीं था. यू नो, खुद ही बैठ के कर लो, खाना भी खुद ही बना लो, बादामी कौरमा बच जाएगा, घर के ऊपर शादी हो जाएगी. So I think Sahir, it's the industry has done exceptionally well for itself. तो इसका मतलब ये है कि उसका एक स्कोप है, उसका एक नीड है, उसकी एक रिक्वायरमेंट है. I mean in America it's a crazy, पता नहीं कितने $billion की इंडस्ट्री. It is. So the fact is कि आप टाइम के साथ इनोवेशन आती है, लाइफस्टाइल्स चेंज होते हैं, एंड आई थिंक अब हमारा भी वो लाइफस्टाइल चेंज हो रहा है. एंड एज अ कल्चर शादी हमारे लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ओकेजन है. वी डोंट मेक कॉम्प्रोमाइजेस. ठीक है, चाहे मेरी जेब में 5 रुपए हों, लेकिन मैं अपनी शादी एक सर्टन तरीके से, एक सर्टन ट्रेडिशन के साथ, एक सर्टन उसके साथ, यू नो, दैट्स पार्ट ऑफ आवर कल्चर. और वो अच्छा भी लगता है. अच्छा लगता है. अच्छा लगता है. 5 रुपए से ज्यादा ही खर्च करना चाहते हैं हमारे यहाँ शादी में, यू नो. अच्छा, एक बहुत जो है वो गलत लगता है कि कंपटीशन के चक्रों में जो लोग कर्जा ले लेते हैं, ये नहीं करना चाहिए. आप अपनी जितनी चादर है उतने पाँव फैलाएं, ज्यादा होने की कोशिश ना करें. जहाँ पर आप बेटी को अगर 3 सेट नहीं दे पा रहे हैं तो आप उसको एक छोटा सेट दे दें, बाकी आप आर्टिफिशियल पहना दें. जरूरी थोड़ा है कि दैट अप्लाइज टू एनीथिंग. हाँ, अगर घर में फ्रिज के पैसे नहीं है तो उधार लेके फ्रिज मत ले. ये सेव अप. ठीक है. और दूसरा, मैं लोग बहुत ये एक एथिकल क्वेश्चन लेकर आते हैं कि आप लोग इतना प्रमोट करते हैं स्पेंडिंग, इवेंट प्लानर्स, वेडिंग प्लानर्स की वजह से अब स्पेंड बढ़ गया है. बट एक बहुत ही पब्लिक स्पेंडिंग, इकोनॉमिक्स का वो एक पॉइंट ऑफ व्यू है कि आप जब एक शादी पे स्पेंड करते हैं, प्रोवाइडेड कि आपके पास पैसे हैं, चाहे वो जितने भी हैं, ठीक है, आप 50 रुपए खर्च कर रहे हैं या 50 लाख खर्च कर रहे हैं, दैट्स नॉट द क्वेश्चन. यू आर प्रमोटिंग द एंटायर इंडस्ट्री. ठीक है, वो मुर्गी वाला आता है, वो मुर्गी पकाता है, वो वेटर आता है, वो डिजाइनर जो है, वो कारीगर जो है कपड़े बनाता है, वो मेकअप करती है, वो फोटोग्राफी करता है. आई मीन आप देखिए आप कितने लेवल्स के ऊपर आप इंडस्ट्री को सपोर्ट कर रहे हैं. ठीक है. सो आई मीन लाइक लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, फैमिलीज को सपोर्ट कर रहे हैं. यू नो, एक दफा किसी ने ये बोला था कि फूल तोड़कर जो है वो नहीं लगाने चाहिए. आप ये देखें, जो फूल बेचने वाले हैं, आप उनको कितना ज्यादा सपोर्ट कर रहे हैं. तुम एक्चुअली बैठ के सुनती हो सब, फूल तोड़ के नहीं लगाने चाहिए? मैं तो सुनता बोले नहीं, अच्छा नहीं तोड़ यार, तू भाई नहीं तोड़, तुम गमला ले आना. तुम गमला लगाने, वो कौन से नहीं तो फिर आप कोई सब्जी भी तोड़ के नहीं खाएं. एग्जैक्टली, फूल है. व्हाट्स द लॉजिक बिहाइंड इट कि फूल ना तोड़ें? और मर्द वैसे ही भी है क्या, कोई फल भी मत तोड़े. और अगर कोई बहुत ज्यादा, जिस तरह बहुत रिच लोग होते कहते हैं नहीं इतना ज्यादा खर्चा नहीं करना चाहिए शादियों पर, आप ये देखें कि वो कितना खर्चा करे तो कितने लोगों को आगे पैसा दे भी रहे हैं. तो एक्चुअली रोलिंग हो रही है, तो रोलिंग होने दें. अच्छा, मुझे रीमा से पूछते हैं, रीमा आप एक्सपेंसिव हो? अगर कोई आपको हायर करना चाहता है, आपकी सर्विसेज को लेना चाहता है, तो यू वेरी एक्सपेंसिव? I'm not very expensive, but I can be expensive. अच्छा, you can be expensive. Yeah, but what we have is कि जो सांस accessories का concept है. लेकिन यार अगर किसी के पास बजट हो और वो ये कहेगा इतना बजट है, इससे ज्यादा हम जा ही नहीं सकते, तो कैन यू मैनेज दैट? I can provide solutions. You can I can provide solutions. Okay. अच्छा, फ्रॉम सेट्स टू सारी चीजें जो होती हैं वो सब प्रोवाइड करते हैं आप? सारे फंक्शंस, मायूं, मेहंदी, ये तमाम? Any event. And even related, अगर उनको कोई assistance चाहिए, like अगर हमारे बहुत सारे expats हैं, बाहर रह रहे हैं, इधर आना चाहते हैं, they need help with putting them up in a होटल, या उनको गाड़ी, logistics, कुछ भी उनको provide करें. Yeah, turnkey solutions. Wow. Turnkey solutions. Whatever they want. They want us to put them through to a designer, get them an appointment, whatever. Turnkey solutions we can provide them. Wow. So very good. Yeah, very nice. Marvelous job. Yeah. अच्छा जी, मुझे एक आपसे फेवर लेनी है. Sure. मुझे तकरीबन आपकी 10 रजिस्ट्रेशंस चाहिए आज शो पे. 10 ऐसे लोग जो रजिस्ट्रेशन फी अफोर्ड नहीं कर सकते. Sure. वो आपके पास आएंगे, हमारे प्रोग्राम के थ्रू आपके पास आएंगे, अपने लोगों को रजिस्टर करवाएंगे, और इसके बाद अगर आप उनको सर्विसेज दे सकें. Sure, why not? I'm there for everyone. पक्का? Of course. अच्छा जी, 10 लोग ऐसे हैं, 10 लोग पूरे पाकिस्तान से हो सकता है? Can be anywhere. Okay. हम उनके ट्रैवलिंग के सारे एक्सपेंस लेंगे. Sure, my pleasure. अच्छा, आप इंटरनेशनल भी करती हैं? जी, I have a website. मैं इंटरनेशनल इतनी शादियां हो चुकी हैं मेरे रेफरेंस से. अल्लाह कराता है, but I'm just a mediator.
بہت کا ہے میرے کلائنٹس. اچھا آپ جو شادی کراتی ہیں اس میں ڈیورس کا کوئی ریشو ہے؟ ایک ڈیورس ہوئی ہے اور ایک انگیجمنٹ بریک ہوئی بس. کیا مطلب ہے؟ آؤٹ آف 200. Yeah. Because my work is little different rather than I don't یہ نہیں کہ دکھا دیا اور میں ان کو اپنا ٹائم سمجھاتی ہوں کہ لائک لڑکی لڑکا ہیو ٹو یو نو وہ لوگ اوکے کریں تو جب رشتہ ڈالیں. تو my marriages arranged marriage turn into a eventually end up in a love marriage. It's like these parents اپنے طور پہ بڑی موٹی یو نو جو خاندان دیکھنا ہوتا ہے اور پھر I don't let them putting رشتہ وہ جو اوور ایکسائٹیڈ. میں ہیسٹ کی شادیاں تو میں کراتی نہیں ہوں بیکاز میں میرا نام خراب ہوتا ہے. I just want کہ اب آپ کو سب سمجھ آ گیا. لیٹ لڑکی لڑکا ڈیسائڈ, لیٹ them talk, let them meet, you know جو بھی ان کے گھروں میں ویلیوز ہیں جس طرح وہ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد لڑکی لڑکا اگر اوکے کہتے ہیں یا وہ کہتے ہیں نہیں ہم نہیں چل سکتے. اچھا another thing I want to add ظاہر کہ ہماری سوسائٹی تھوڑی ایک closed سوسائٹی ہے. I mean جیسے باہر ہے, people go to clubs, they go to bars, they go to restaurants, they you know ان کا لائف اسٹائل تھوڑا ڈفرینٹ ہے. ہمارا لائف اسٹائل یہ ہے کہ ہم لوگ گھر میں زیادہ اورینٹیڈ ہیں, خاندان میں نکلتے ہیں زیادہ سے زیادہ. ٹھیک ہے, ایز سچ لڑکی یا لڑکا ملنے کے بہت زیادہ مواقع نہیں ہوتے. رائٹ, سو اگر آپ کے خاندان میں کوئی نہیں ہے, محلے میں کوئی نہیں ہے, تو ایک دم سے لوگ پینک کر جاتے ہیں دیٹ یو نو ناؤ واٹ, اب ہمارا رشتہ کیسے آئے گا. کچھ لوگ کبھی یہ بھی دیکھتے ہیں کہ او مائی گاڈ مطلب کہ ہم آ رہے ہیں ٹو سم ون جو کہ میچ میکر کے پاس جائیں نہیں جائیں, ہیزیٹنٹ ہوتے ہیں. لیکن میرے خیال میں ہمیں اپنی سوسائٹی کی ڈائنامکس دیکھنے ہیں, تو اس کے لیے ایک بہت کروشل آئی تھنک دس از اے سروس. It is and it's very important and very important. Very اچھی بات ہے. And people alhamdulillah they trust on me. And you know now ایک مائنڈ سیٹ تھا ساحل 8-10 سال پہلے لوگ غلط سمجھتے تھے کہ ہم بیورو میں جا کے رجسٹر کرائیں. بیوروز, میرج بیوروز آر ایوری ویئر ان دا ورلڈ. میں نے بھی جو اپنا کام کو موڈیفائی کیا وہ میں نے لنڈن سے جا کے میرج ان کے بیوروز پہ جا کے دیکھا. میں نے جب میں نے ٹریول کیا میں ہر کنٹری کے میرج بیورو میں دیکھا. میرج بیورو پوری دنیا میں ہر مذہب کے لوگوں کے ہاں میرج بیورو ہیں. ہر کوئی رجسٹر کراتا ہے. فاطمہ کی ٹیلیفون کال ہے, لیٹس ٹیک دیٹ فرسٹ. السلام علیکم فاطمہ. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل پہلے کی جیسی. اوکے گڈ گڈ. ہمارے ساتھ ڈاکٹر طاہرہ ہیں, حکیم صاحب ہیں, مسز انجم ہیں, نازیہ ہیں, اینڈ دین آف کورس ریما ہیں. پلیز بات کیجیے, کیا کہنا چاہیں گی؟ پہلے تو مجھے آپ سے جوڑا چاہیے. مجھ سے جوڑا چاہیے؟ جی. اب تو عید گزر گئی. ہاں گزر گئی, میرے لیے آج ہی ہے نا کیونکہ آپ سے بات ہو رہی ہے. اچھا اوکے. اور مجھے مسز انجم سے اپنی بہن کے رشتے کے لیے بات کرنی ہے. مسز انجم گو بات کیجیے. ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم بیٹا, کیسی ہو؟ ٹھیک ٹھاک. جی بتائیے. مجھے اپنی سسٹر کے لیے بات کرنی ہے, اس کے رشتے کے لیے. وہ تھوڑی سی ہیلتھی ہے نا, تو رشتے میں تھوڑی سی پرابلم ہے. ہاں یہ تو پرابلم ہے. میں رجسٹریشن بھی افورڈ نہیں کر سکتی. اچھا کوئی بات نہیں, ابھی تو اناؤنس کیا ہے کہ 10. اچھا ایک کام کرتے ہیں فاطمہ, اگر ہم آپ کو یہ کہیں کہ ہم آپ کی رجسٹریشن فری کروا دیں گے مسز انجم سے, ٹھیک ہے, چلے گا؟ جی بالکل چلے گا. چلے گا پکا؟ بالکل پکا چلے گا. تو تم کتنا خوش ہو کے چیخ سکتی ہو, کتنا خوشی کا اظہار کر سکتی ہو؟ تم کو ایک نعرہ لگانا ہے. میں نعرہ لگاؤں؟ بس ہو گیا نعرہ ہو گیا, بالکل ہو گیا. تھینک یو, بہت بہت شکریہ. تم ایک ریکویسٹ کر سکتی ہو ہماری طرف سے. ہماری اللہ حافظ. ارے ایک ریکویسٹ میری کوئی بات کوئی خاتون نہیں سنتی, سب کو سچ بتا رہا ہوں. ایوری ون از ان رش, ہمارا آدمی چلا جاتا ہے. مطلب کی بات کر کے پھر بس صحیح ہے. میکسلو فیشل سرجن سے ہم کچھ بات کر لیں, بہت خاموش بیٹھی ہیں. ٹیل می ڈاکٹر صاحبہ, جب آپ کے پاس ایک بہت بڑا ایشو ہے جو ہمارے ہاں نارملی پایا جاتا ہے, وہ چھالیا, سگریٹ, پان, گٹکے, اس کا ایشو ہوتا ہے. آپ نے کچھ ایسے پیشنٹس دیکھے ہیں جن کو جن کی ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے اس کی وجہ سے, جن کے منہ میں کینسر ہو جاتا ہے, یا ایسے کچھ پیشنٹس دیکھیں؟ I have seen so many people, بہت پیشنٹس ہیں ایسے جو کینسر کی وجہ سے جن کی ڈیتھ ہوتے ہوئے دیکھا ہے میں نے. اور کیا ٹائم فریم کیا ہوتا ہے اس کا؟ نارملی جو ڈیٹا اویلیبل ہے اس میں 5 year سروائیول ریٹ, مطلب 5 سال تک علاج کے بعد زندہ رہ سکتا ہے, یہ ڈیٹا ہے. لیکن اس کے بعد مرنا ضروری ہوتا ہے. یس,
people die. Once ये बीमारी लग जाए मुंह की, स्क्वैमस सेल कार्सिनोमा इसे कहते हैं, जो गुटखा पान छालिया से मुंह में हो जाता है. देखिए मैंने ये बात इसलिए की बिकॉज मैंने बहुत सारे लोगों को ये पान छालिया गुटखा सिगरेट खाते हुए देखा है. डॉक्टर साहब कह रही हैं कि इलाज के बाद 5 साल आप जिंदा रहते हैं, 5 साल के बाद आपकी डेथ इवेंचुअली हो जाती है. इवन जो लाइफ स्पैन अब कम हो गए हैं हमारे मुल्कों में, वो इतनी फैसिलिटी नहीं है. पाकिस्तान में मैक्सिमम 2 years है, या 2 or 3 years. एक सवाल मैं आपसे पूछूंगी, हम ब्रेक ले लें. बताएं. हाँ ब्रेक ले लें, उसके बाद ब्रेक लो ना. चलिए ब्रेक ले लेते हैं. बहुत अहम सवाल है. हाँ प्लीज लो ना. बहुत अहम सवाल है जो मैं अभी हर्बले से पूछूंगी, लेकिन ब्रेक के बाद हमारे साथ ही रहें. Oh, what a natural, huh?